प्यारे साथियों, दुबई की चमकती रोशनियों, फलकबोस इमारतों, तेज रफ्तार गाड़ियों और पुरतायुश जिंदगी की चकाचौंध के पीछे एक ऐसा अंधेरा छुपा हुआ है जो इंसानियत के जमीर को हिला कर रख देता है। ज़ाहिरी तौर पर यह शहर दुनिया के महफूज तरीन और रोशन तरीन खित्तों में शुमार होता है, मगर इसकी रोशनी के पीछे शैतानी साए इतने गहरे हैं कि वहां दबे लफ्जों में सुनाई देने वाली सदा भी खौफ से कांप उठती है। और इन्हीं परछाइयों में एक ऐसा घिनौना कारोबार जारी है जिसे दुनिया आमतौर पर अफवाह, लतीफा या सोशल मीडिया की मीम समझकर नजरअंदाज कर देती है, मगर हकीकत इससे कहीं ज्यादा संगीन, मुनज़्ज़म और तबाहकुन है। ये वो दुनिया है जहां औरत की असमत, उसकी सांस, उसके ख्वाब और उसके जिंदा रहने की ख्वाहिश को चंद हजार डॉलर्स के बदले खरीद लिया जाता है, जहां इंसान की मौत तक कारोबार का हिस्सा होती है और जहां जाने वाली बहुत सी लड़कियां कभी वापस नहीं आती। जी हाँ, आज हम पर्दा उठाने वाले हैं पोर्टा पार्टी से। दुबई की वो खुफिया पार्टी जहां जाब देने के बहाने बैरून ममालिक से आई लड़कियों का मकरू कारोबार किया जाता है। कैसे इन्हें बेआबरू करके इनकी जिंदगी बर्बाद की जा रही है, ये जानने के लिए इस कीमती वीडियो को खुद भी आखिर तक जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। मुआज़िज़ दोस्तों, ये बात यकीनन आपके इल्म में होगी कि दुनिया के गरीब ममालिक के बेशतर अफराद दुबई जाकर अपने हालात बेहतर करने के ख्वाहिशमंद होते हैं और इनमें लड़कियों की एक बड़ी तादाद शामिल होती है। लेकिन दुबई की बुलंदो बाला इमारतों के अंदर क्या होता है, शायद वो इससे वाकिफ नहीं होती और सुनहरे ख्वाबों और पुरकशिश सैलरी पैकेज के लालच में दुबई पहुंच जाती हैं। और फिर शुरू होता है असल खेल। सोशल मीडिया के इस दौर में भर्ती का तरीकाकार खौफनाक हद तक आसान हो चुका है। इंस्टाग्राम, फेसबुक, टिकटॉक, टेलीग्राम और व्हाट्सएप जैसे प्लेटफॉर्म्स पर बनाए गए जाली प्रोफाइल्स, मॉडलिंग के झूठे ऑफर्स, हाई प्रोफाइल इवेंट्स में होस्टिंग की पेशकश, फ्री टिकट और अमीर क्लाइंट से मिलने वाली चंद घंटों की भारी रकम का लालच, ये सब एक मुनज़्ज़म जाल का हिस्सा है जिसके पीछे बासर गिरोह, एजेंट्स और बैनुल अक़वामी नेटवर्क्स काम कर रहे हैं। ये लोग खास तौर पर उन खवातीन को निशाना बनाते हैं जो माली मुश्किलात का शिकार हो, जो बेहतर मुस्तकबिल की तलाश में बेचैन हो या जिनके पास मुलाजमत के महदूद मौक़े हों। इन्हें यकीन दिलाया जाता है कि दुबई में कदम रखते ही इनकी जिंदगी बदल जाएगी, मगर इन्हें यह नहीं बताया जाता कि दुबई पहुंचने का रास्ता दरअसल गुलामी के खुफिया दरवाजे तक ले जाता है। दुबई पहुंचते ही इन लड़कियों से पासपोर्ट्स ले लिए जाते हैं। इन्हें बताया जाता है कि टिकट, वीजा, रिहाइश और दीगर इखराजात एक बड़ी रकम बनते हैं और ये सब अब इन पर कर्ज है जिसे इन्हें हर सूरत वापस करना होगा। उसी लम्हे आज़ादी का खात्मा हो जाता है। इन लड़कियों को अपार्टमेंट्स में बंद कर दिया जाता है जहां 50-50 खवातीन एक साथ रखी जाती हैं। दरवाजों पर कैमरे, हर कॉल मॉनिटर की जाती है, फोन्स की रसाई महदूद कर दी जाती है और हर लड़की को बताया जाता है कि अब वो अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकती। इन्हें क्लाइंट्स की डिमांड्स पूरी करने पर मजबूर किया जाता है। इनकार की सूरत में इन्हें धमकी दी जाती है कि इनके खिलाफ जिस्म फरोशी का मुकदमा बनाकर पुलिस के हवाले कर दिया जाएगा, इन्हें मुल्क बदर कर दिया जाएगा या इनके घर वालों को शर्मिंदा करने के लिए इनकी वीडियोस वायरल कर दी जाएंगी। दोस्तों, असल भयानक हकीकत उस वक्त सामने आती है जब इन्हें पोर्टा पार्टी के नाम से मशहूर खुफिया जिनसी महफिलों में भेजा जाता है। इन पार्टीज में शामिल बासर अफराद महज बीमार ज़हन के नहीं होते, बल्कि वो उस इक्तिदार और दौलत का नशा रखते हैं जो इन्हें इंसानियत की हर हद पार करवा देती है। इन महफिलों में खवातीन पर तशद्दुद किया जाता है, इन्हें जिल्लत आमेज हरकत पर मजबूर किया जाता है, इनकी वीडियोस बनाई जाती हैं, बाज को नशा आवर इद्वियात दी जाती हैं और कई लड़कियों की जिंदगी इन्हीं कमरों के अंधेरे में खत्म हो जाती है। इन खवातीन के मुताबिक ये पार्टियां आम जिस्म फरोशी, जिनसी तिजारत या हवसबाजी से कहीं ज्यादा दरिंदगी रखती हैं। यहां इंसानियत की आखिरी दीवार भी गिर जाती है और औरत को सिर्फ एक खिलौना समझा जाता है, कीमत रखने वाला खिलौना या फिर इस्तेमाल के बाद फेंक दिया जाने वाला खिलौना। माजी में सामने आने वाले केसेस ने इस मकरू सनत की असल हकीकत को बेनकाब किया जब अफ्रीकी खवातीन की बड़ी तादाद इस नेटवर्क का हिस्सा बनती रही। लेकिन हाल ही में बीबीसी की एक तफ्तीशी रिपोर्ट में बताया गया कि मुतासरा खवातीन का ताल्लुक सिर्फ अमेरिका तक महदूद नहीं है। मशरक़ वस्ता, जनूबी एशिया, रूस, यूक्रेन, बेलारूस, लातीनी अमेरिका और यूरोपीय ममालिक की खवातीन भी इस जाल का शिकार बन चुकी हैं। फर्क सिर्फ यह है कि माली तौर पर कमजोर ममालिक की खवातीन को लालच और धौंस के जरिए फंसाना आसान होता है, इसलिए वो ज्यादा तादाद में निशाना बनती हैं। ये आलमी सतह पर कायम एक ऐसा मुनज़्ज़म माफिया है
جو مختلف ممالک میں پھیلا ہوا ہے اور اس کی جڑیں اتنی گہری ہیں کہ اکثر کیسز رپورٹ ہونے سے پہلے ہی دبائے جا چکے ہوتے ہیں۔ اس نیٹ ورک کا ایک نمایاں کردار آبی المعروف چارلس میسوا تھا، جس کے بارے میں شہادتوں، ویڈیوز اور خفیہ ریکارڈنگز نے یہ ثابت کیا کہ وہ بھرتی، قرض، جنسی استحصال اور دھونس دھمکیوں کے پورے نظام کو بخوبی چلاتا تھا۔ وہ لڑکیوں کو قرض میں جکڑ کر ان سے ہر طرح کے ذلت آمیز کام کرواتا تھا۔ وہ جب دبئی میں ہوتا تو پیغامات کے ذریعے احکامات جاری کرتا اور جب لندن میں ہوتا تو نئے شکار تلاش کرنے میں مصروف رہتا۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ جب بی بی سی نے اس سے سوال کیا تو وہ فوراً بھاگ گیا، فون بند کر دیا اور تمام الزامات کو جھوٹ قرار دے دیا۔ اگر سب جھوٹ تھا تو وہ جواب دینے سے کیوں بھاگا؟ بار بار نمبر کیوں بدلے؟ اپنی لوکیشن کیوں چھپائی؟ یہ وہ سوالات ہیں جنہوں نے عالمی میڈیا اور انسانی حقوق کی تنظیموں کو بھی شکوک میں مبتلا کر دیا ہے۔ ناظرین گرامی، اس دلدل میں پھنسنے والی خواتین کے لیے سب سے تشویشناک بات یہ ہے کہ ان کا انجام گمنام موت پر ہوتا ہے۔ دراصل اس نیٹ ورک کی سخت نگرانی اور طاقتور تعلقات کی وجہ سے اکثر کیسز دبا دیے جاتے ہیں اور متاثرہ لڑکیوں کے قتل کو حادثہ قرار دیا جاتا ہے۔ ان کی اموات کو خودکشی بنا دیا جاتا ہے، پوسٹ مارٹم رپورٹس تبدیل کروا دی جاتی ہیں، پولیس رپورٹس میں حقائق کمزور کر دیے جاتے ہیں اور کئی جرائم کو صرف طبی پیچیدگی قرار دے دیا جاتا ہے۔ کچھ کیسز میں تو یہ بھی دیکھا گیا کہ لڑکیوں کی لاشیں گھروں تک پہنچنے سے پہلے ہی شدید خراب حالت میں تھیں، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اصل کہانی کہیں زیادہ تاریک تھی۔ پوری دنیا میں یہ معاملہ اس لیے مزید پیچیدہ ہوتا ہے کہ متاثرہ خواتین کے پاس قانونی طور پر اپنے دفاع کی کوئی طاقت نہیں ہوتی۔ ان کے پاس پاسپورٹ نہیں ہوتے، ان کے ویزے محدود ہوتے ہیں، سفارتی مدد تک رسائی مشکل ہوتی ہے، اور جب وہ وطن واپس پہنچتی ہیں تو ثبوت ختم ہو چکے ہوتے ہیں۔ کچھ تو خوف کے باعث کبھی زبان ہی نہیں کھولتی، کیونکہ انہیں یقین ہوتا ہے کہ اگر انہوں نے سچ بتا دیا تو ان کے خاندان، بچوں یا آنے والی زندگی پر خوفناک اثرات پڑ سکتے ہیں۔ یہ سب کچھ صرف سوشل میڈیا کے ذریعے ممکن نہیں ہوتا، بلکہ ٹیکنالوجی اور ڈیجیٹل ٹولز کو بھی بہت منظم طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے۔ بھرتی کرنے والے جعلی پروفائل استعمال کرتے ہیں، چیٹ ہسٹری، تصویروں اور ویڈیوز کو بطور ہتھیار سنبھال کر رکھتے ہیں، اور خواتین کو ہر وقت یہ احساس دلایا جاتا ہے کہ وہ محفوظ نہیں ہیں۔ بعض اوقات لڑکیوں کے موبائل ڈیٹا، شناختی کارڈ، پاسپورٹ اور نجی معلومات بھی قبضے میں لے لی جاتی ہیں تاکہ وہ کسی بھی وقت بلیک میل کی جا سکیں۔ ان تمام حربوں کا مقصد ایک ہوتا ہے: مزاحمت کو ختم کرنا، خوف کو بڑھانا اور خاتون کو مکمل کنٹرول میں لینا۔ ناظرین گرامی، یہ پورا نظام انسانیت کی ناکامی کا اظہار ہے۔ یہ وہ جنگ ہے جس میں کمزور ہمیشہ ہارتا ہے، جہاں امید کا گلا گھونٹ دیا جاتا ہے، جہاں انصاف کاغذوں میں دفن ہو کر رہ جاتا ہے، اور جہاں عورت کا وجود صرف ایک کاروبار بن کر رہ جاتا ہے۔ عالمی سطح پر موجود یہ نیٹ ورک تبھی ختم ہو سکتا ہے جب حکومتیں، ادارے، میڈیا، انسانی حقوق کی تنظیمیں اور عام لوگ ایک آواز ہو کر اس کے خلاف کھڑے ہوں۔ جب تک ہم خاموش رہیں گے یہ کاروبار چلتا رہے گا، اور روزانہ کوئی نہ کوئی لڑکی اپنی زندگی، اپنی عزت اور اپنا مستقبل کھو کر اس اندھیرے کا حصہ بنتی رہے گی۔ دبئی کی چمک دمک روشنیوں اور خوابوں کے بیچ دبے ان اندھیروں کو بے نقاب کرنا ہی وہ پہلا قدم ہے جو اس جنگ کو جیتنے کے لیے ضروری ہے۔ عورت کی حفاظت، اس کی آزادی اور اس کی عزت کوئی بحث نہیں، بلکہ بنیادی حق ہے، اور اس حق کی حفاظت ہر اس انسان کی ذمہ داری ہے جو خود کو انسان کہلوانے کا حق رکھتا ہے۔ لہٰذا آپ بھی ہماری طرح آواز بلند کریں تاکہ یہ نیٹ ورک اپنے انجام کو پہنچے۔